हम करेंगे हर मजलूम की हिमायत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हुरैन फातिमा और आप देख रहे हैं हिमायती न्यूज़ HD चैनल। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। नज़ीर अहमद भुट्टो PS 86 का सदर मुंतखब होने पे कैटल कॉलोनी मलिक बिरादरी की मुबारकबाद। रिपोर्ट हाकम अली दल, रोजनामा हिमायती न्यूज़। कराची नुमाइंदा खसूसी कैटल कॉलोनी के मुमताज सियासी समाजी कारोबारी शख्सियत डेयरी फूडर एसोसिएशन के सदर मलिक बिरादरी के सरपरस्त आला मलिक करीमुद्दीन की क़ियादत में बिरादरी के मुअज़्ज़ज़ अरकान ने नज़ीर अहमद भुट्टो को PS 86 का नामुंतखब सदर बनने पे भरपूर अंदाज में मुबारकबाद पेश की। मलिक करीमुद्दीन ने नज़ीर अहमद भुट्टो को बैंस कॉलोनी आमद की दावत भी दी और इस खुशी में आतिश ज़िंदगी का भी ऐलान किया। मोहम्मद अली तौली नज़र कमाल ने भी खिताब किया। नज़ीर अहमद भुट्टो की तारीफ की। नागौरी ने भी कहा कि हम पे पुरजोश रहेंगे। नज़ीर अहमद भुट्टो की आमद पे फूलों की पत्तियां भी बिछाई जाएंगी। उन्होंने कहा कि नज़ीर अहमद भुट्टो ने काफ़ी सारे काम और प्रोजेक्ट अच्छे किए हैं। नज़ीर अहमद भुट्टो ने कहा कि हम आपके ही वोटों से आगे आते हैं और हम आवाम के लिए वो सहूलत मैसर करेंगे जहाँ जहाँ हमारे हाथ में और प्रोजेक्ट हैं। मेहरान हाईवे के ऊपर भी बातचीत हुई। इसके अलावा जो भी काम बाकी रह गए हैं इसे पूरे करने का भी अज़म किया गया है। मुबारकबाद पेश करने वालों में रफ़ीक नागौरी, मोहम्मद अली तनोली, कमाल नज़र, जियाला, शहनशाह आजम गुज्जर, वकील राजपूत, शबीर राजपूत, मलिक जुबैर, वसीम फेरोज, हाजी इमरान, बाजीर खान, मलिक तौकीर, हनीफ मेतनू, मलिक निजामुद्दीन, मलिक जहीर सलमान, साकिब नगोरी, फाइक हबीब नगोरी, मलिक गुलशेर और दीगर दोस्त शामिल थे। इन दोस्तों के साथ हंसी मजाक भी होता रहा। नज़ीर भुट्टो तमाम दोस्तों की आमद पर तहे दिल से शुक्रिया भी अदा किया। तमाम शुरका ने उम्मीद जाहिर की कि नज़ीर अहमद भुट्टो अवामी मसाइल के हल के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। PS 86 को एक मिसाली हल्का बनाने में अहम इक़दाम करेंगे। कैटल कॉलोनी मलिक बिरादरी ने नज़ीर भुट्टो के हक में मुकम्मल हिमायत का ऐलान भी किया। नज़ीर अहमद भुट्टो ने रोजनामा हिमायती न्यूज़ से बात करते हुए कहा कि हम PS 86 को इंशाअल्लाह तरक्की की राह पे ले जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जितने दोस्त आए हैं, मलक साहब के साथ आए हैं, रफ़ीक नागौरी, कमाल भाई और सारी टीम जितनी हमारी कैटल से आई है, इनकी एक हमेशा पीपल्स पार्टी के साथ इनकी लगा रहा है और पीपल्स पार्टी के साथ इन्होंने वफा किया है और यही हमारे जेन्युइन लोग हैं जिनकी वजह से हम आगे आते हैं, सीटों पे बैठते हैं। फिर इनके लिए काम करना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है। ये अपने लोग हैं, अपने घर में आए हैं और मुझे मुबारकबाद देने आए हैं। मैं समझता हूँ कि ये जो इन्होंने मुझे मुबारकबाद दी है, ये एक जिम्मेदारी है, फूल नहीं है, ये कांटे हैं। कल हमें इन पे काम करना है और आज जो भी इनके अपनी घर के टाइम टेबल निकाल के और फिर वोट भी देते हैं, झंडे भी उठाते हैं, फिर अपना टाइम भी निकालते हैं, बिजनेसमैन है, सब अच्छे अच्छे काम करते हैं और उसके बाद उनका जो दिया हुआ वोट है उसका एहसास करना पीपल्स पार्टी करती है। और इंशाल्लाह अभी इनकी जितनी चीज़ें हैं वो हमारे ऊपर लाजिम है कि हम उनके काम करें और उनको सुरखरू करें। उन जगह पे अगर हम इनको सुरखरू करेंगे, उनके अच्छे काम करवाएंगे, तो फिर कल ये वोट मांगने के लिए मलक साहब जाएंगे, मलक करीम साहब जाएंगे, दूसरे दोस्त जाएंगे, तो ये मयारी नहीं होंगे लोगों में। हम इनको इज्जत से आगे भेजेंगे तो वोट ज़्यादा लाएंगे, आगे बढ़ेगी। तो इंशाल्लाह इनसे मिल के इनकी तजवीज़ों को देखेंगे। ये बेहतर जानते हैं अपनी यूसी को कि कहाँ गली में क्या मसले हैं, तो सारे मिल के इनके साथ बैठ के लाए अमल बनाएंगे, काम सारे होंगे और इनके साथ मिल के पीपल्स पार्टी को आगे बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। सर, छोटा सा सवाल है। 0 नंबर से लेके 12 नंबर तक और 8 नंबर का ये मेरठ हाईवे पे बहुत बड़े खड्डे बन चुके हैं, 4-5 फुट। तो ये तरक्याती काम हो जाएगा तो आवाम के लिए कितनी खुशी महसूस होगी? देखें, ये दो चीज़ें आपने इकट्ठी बता दी। 0 नंबर से 12 नंबर तक एक हमने नया रोड दिया है, दूसरा वो क्लिक के वजह से हमने दिया था और यहाँ पे बहुत सारे रुकावटें भी आई कि वो वर्ल्ड बैंक से रोड ना हो। ये लोग, ये दोस्त मेरे पास जब आए, अच्छे दोस्त आए, तो मैंने बड़ी वो जंग लड़ी, वो रोड मंजूर हो गया है और इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ ये इनके लिए तोहफ़ा होगा, हमारी तरफ से और पार्टी की तरफ से होगा। बाकी दूसरा जो सवाल आपने किया है कि मेरठ हाईवे पे कोई जंप बने या कोई खड्डे बने, उसको देखा जाएगा। मेरठ हाईवे सिंध गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है, उसको मैं बात करूंगा कि उन जगहों पे ज़रूरी है कि हम उन चीज़ को फील करें और काम करवाएं। ये अच्छे अमल है। बाकी ये दोनों प्रोजेक्ट अलग अलग है। तो उसको देखते हुए जो है ना, आज उन्होंने चेयरमैन साहब से टाइम लिया, रफ़ीक भाई ने आज उनको मुबारकबाद दी है और हम बहुत बेहद खुश हैं। बहुत शुक्रिया जी। जी भुट्टो। ओके सर। हाकिम भाई
سب سے پہلے تو میں ملک کریم الدین بھائی کا، رفیق ناگوری بھائی کا، محمد علی بھائی کا، وکیل بھائی کا، جو یو سی کیٹل کالونی سے جن کی وجہ سے بلدیاتی الیکشن میں، جن کی وجہ سے جنرل الیکشن میں ایم این ایز ایم پی ایس سیٹوں پہ پہنچتے ہیں، آج الحمدللہ پوری یو سی کیٹل کالونی سے وہ ٹیم آئی ہے۔ چیئرمین نذیر احمد بھٹو صاحب کو مبارکباد انہوں نے دیے، اور پچھلے کئی دنوں سے رابطے میں بھی تھے، لیکن وہ اصل میں یہ تھوڑا سا ہمارے انٹرنلی معاملات کو سمجھتے نہیں ہے نا، تو ملک صاحب نے مجھ سے پوچھا، بولا یار کیا معاملہ چل رہا ہے؟ میں نے کہا وہ ویسے ہی ہے۔ لیکن میں سب سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے نذیر احمد بھٹو صاحب کو پی ایس کا صدر بنایا، اور ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو لوگ آئے، ان کے محبت کا اظہار کیا۔ یہ سارے لوگ آئے، ان سے محبت کا اظہار کیا ان سب نے، ماشاءاللہ۔ بس بہت شکریہ جی، آج ماشاء اللہ نذیر بھٹو کو مبارکباد دینے آئے ہو، تو آج کتنی خوشی محسوس ہو رہی ہے؟ ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوئی، نذیر بھائی بھٹو کو ہم مبارکباد دینے آئے، اور انشاءاللہ آتے رہیں گے، اور امید ہے کہ انشاءاللہ بہتر کام اور اچھے کام ہوں گے، اور انشاءاللہ ہم اس کے ساتھ سانہ بسانہ کھڑے رہیں گے۔ جی بہت شکریہ۔ تمام کیٹل کالونی والے دوستوں کا، ملک کریم الدین صاحب کا، اور ان کے ساتھ آئے ہوئے تمام بھائیوں کا شکر گزار ہوں کہ وہ آج تشریف لائے اور انہوں نے ہمیں عزت بخشی۔ اور انشاءاللہ جس طرح ملک صاحب نے کہا ہے کہ ہم ایک پروگرام آرگنائز کرنا چاہ رہے ہیں یو سی کیٹل کالونی میں، تو ہم نے بھی چیئرمین صاحب سے بھی ریکویسٹ کی، ان سے ٹائم لیں گے جیسے ہی فرداً، اور وہ پروگرام رکھیں گے۔ اور میں ان کو مبارکباد اس لیے دے رہا ہوں کہ اتنے چل کر آئے، میں خود ان کی ٹیم کا حصہ ہوں، تو ایک دفعہ پھر میں ان سے کہوں گا کہ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جس طرح انہوں نے بلدیاتی الیکشن میں، اس سے پہلے جنرل الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹس کو کامیاب کرایا تھا، بھرپور تعداد میں ووٹس دیے تھے، اور انشاءاللہ اسی طرح ہمارے پریزیڈنٹ پی ایس 86 نذیر احمد بھٹو صاحب ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے، اور واضح الفاظ میں انہوں نے کہا کہ آپ کے جو بھی مسائل ہیں بغیر کسی ہچکچاہٹ کے آپ میرے پاس لائیں، میں دفتر میں موجود ہوتا ہوں، انشاءاللہ آپ کے مسائل آپ کی دہلیز پہ حل ہوں گے۔ جی بہت بات دینے آئے ہو، تو کیا کہو گے اس خوشی کے بارے میں؟ ہاں بالکل، ہمیں بڑی خوشی ہے کہ نذیر احمد بھٹو صاحب جو ہے وہ پی ایس 86 کے صدر بنے، اور اس سے پہلے وہ ہمارے ٹاؤن کے چیئرمین بھی ہیں۔ کام ان کے اچھے ہیں، کام کرتے ہیں، علاقے میں ملتے ہیں لوگوں سے، جو جاتا ہے اس کی عزت کرتے ہیں۔ بس ہمیں خوشی تھی کہ ایک اچھا شخص جو ہے وہ پیپلز پارٹی ہمارے لیے لے کر آئی، چونکہ انہوں نے اپنا کام تو کرنا نہیں، عوامی خدمت کرنی ہے۔ عوامی خدمت کے لیے عوامی نمائندہ ہونا ضروری ہے، اور میں سمجھتا ہوں نذیر احمد بھٹو سے زیادہ بہتر عوامی نمائندہ کوئی بھی نہیں، تو میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنی پوری ٹیم کی طرف سے۔ آج ہم نے رفیق ناگوری صاحب سے ریکویسٹ کر اور اپنا کمال نظر صاحب ہیں، محمد علی بھائی ہیں، ان سے رضیہ زبیر بھائی ہیں، ان سے ریکویسٹ کر کے بھٹو صاحب سے ٹائم لیا، اور ہم ایک وفد کی صورت میں ان کو مبارکباد دینے کے لیے آئے، اور ہار بھی ہم نے پہنائے، اور پھول بھی ہم نے ان پر برسائیں، اور ان پر محبت بھی نچھاور کریں گے، اور انشاءاللہ عنقریب جو ہے ہم ان سے ٹائم لے کر اور ایک بہترین سا آتش بازی کا اور ایک علاقے میں بہترین جو پروگرام ہوگا وہ ان کے لیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں حمایتی نیوز HD چینل۔